नमस्कार, आप देख रहे हैं सीधी बात और आज हमारे खास मेहमान हैं पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर राजनेता इमरान खान। स्वागत है सर आपका एक बार फिर सीधी बात में। हाल में हमने देखा कि एक बार फिर से भारत और पाकिस्तान के प्रधानमंत्रियों ने दोस्ती की तरफ बढ़ने का पहला छोटा कदम उठाया है। क्या आपको लगता है कि एक बार फिर से ये बातचीत ठप हो जाएगी, कुछ निकलेगा या नहीं? आपको लगता है कि इस बात कुछ ठोस निकल सकता है? देखिए, कोई भी नहीं कह सकता किस तरफ जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान के और हिंदुस्तान के पहले भी डायलॉग शुरू हुए हैं और जब आगे बढ़ने लगे हैं और एक दो दफ़ा तो बड़े आगे बढ़ चुके थे, लेकिन कोई हादसा होता है और उसके बाद फिर से आप जिस तरह कहते हैं ठप हो जाता है। हम उम्मीद लगा सकते हैं हिंदुस्तान के और पाकिस्तान के मुस्तकबिल के फ्यूचर के लिए, अपनी नस्लों के लिए, कि अगर अमन होता है, तजारत होती है, तो दोनों मुल्कों की स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ेगी, कम होगी। तो इसलिए हमें सबको दुआ करनी चाहिए कि कामयाब हो। पर एक जो दिक्कत रही हमेशा, जब प्रधानमंत्री वाजपेयी लाहौर गए, उसके बाद करगिल हुआ, पिछली दफा आपके फॉरेन मिनिस्टर हिंदुस्तान आए, 26/11 उस वक्त हो गया, तो हर बार हिंदुस्तान ने दोस्ती का हाथ बढ़ाया, पाकिस्तान से गोला चला। इसको लेके हिंदुस्तान में बहुत चिंता है। ये ठीक है कि यहाँ हिंदुस्तान में ये समझा जाता है कि पाकिस्तान की तरफ से कुछ होता है डायलॉग ख़त्म होने में, पाकिस्तान में और खदशात हैं अपने। पाकिस्तान में तो ये है कि जब तक कि अगर कश्मीर का इशू जब तक बॉयल करता रहेगा और हल नहीं होगा, तो हम जितनी भी कोशिश कर लें, वो एक ऐसी एक इशू है जिसकी वजह से डायलॉग कामयाब नहीं होगा। तो इसलिए कश्मीर के ऊपर बात साथ साथ चलती रहे तो मेरे ख्याल में कि डायलॉग कामयाब हो सकता है। और हमने अभी हमारे एक्स फॉरेन मिनिस्टर खुर्शीद कसूरी साहब की किताब निकली है कि नाइदर डव और हॉक, तो उसके अंदर वो ये कहते हैं कि बड़ा आगे तक बातचीत चली गई थी कश्मीर के ऊपर। तो आपको लगता है कि जो मनमोहन सिंह की सरकार के वक्त, उस वक्त की पाकिस्तान सरकार से जो बातचीत चल रही थी राष्ट्रपति मुशर्रफ के साथ, उसी धागे को आगे पिरोने की कोशिश हिंदुस्तान और पाकिस्तान को करनी चाहिए? जहां पे पिछली बार टूटी थी बातचीत, उसी को आगे बढ़ाना चाहिए? जी देखिए, दोनों मुल्कों में ऐसे लोग बैठे हैं जो नहीं चाहते ताल्लुकात अच्छे हों, लेकिन ये थोड़े से हैं। अक्सरियत दोनों मुल्कों में समझती भी है, चाहती भी है कि मुल्क अब आगे बढ़े, हम अपनी माजी से ये सबक सीख के आगे बढ़ें, क्योंकि हम एक जेल में फंसे हुए अपने माजी के। और अगर मेरी हमेशा ये कंटेंशन है कि लीडरशिप चाहिए। एक लीडर और ऑफिस बेरर में बड़ा फ़र्क है। लीडर जो होता है वो लोगों को इंस्पायर करता है, एक ख्वाब दिखाता है, कहता है कि अगर हम ये कर दे तो हम यहाँ पहुँच सकते हैं। तो बदकिस्मती से ये जो लीडरशिप है, इसका फुकदान है, ये इसकी कमी है। होता क्या है कि इंटरेस्ट में फंस जाते हैं, या जब कोई रास्ते में ऑब्स्टिकल आता है तो बजाय उसको हल करने के वो वहीं फंस जाते हैं और फिर बातचीत बीच में रह जाती है। मेरे ख्याल में ये इतनी अहम चीज़ है, अगर हम लोगों को ये बता दें कि अगर दो मुल्कों के अंदर अमन हो जाता है और हम अपना मसला हल कर लेते हैं, और असल तो एक ही मसला है कश्मीर का, अगर इसके ऊपर अंडरस्टैंडिंग। आप मानते हैं कि कश्मीर ही सबसे अहम मसला है? क्योंकि हिंदुस्तान मानता है कि आतंकवाद सबसे बड़ा मसला है और आतंकवाद पर पहले कोई समाधान निकलना चाहिए, टेररिज्म। लेकिन टेररिज्म भी तो कश्मीर से रिलेटेड थी ना, यानी अगर कश्मीर खत्म हो जाए तो टेररिज्म वैसे 26/11 का मुंबई में हमला होता है, 186 लोग मरते हैं, तो कश्मीर से जुड़ा नहीं है, वो तो सीधे सीधे ISI और लश्कर का एक गेम प्लान है हिंदुस्तान के खिलाफ, उसका कश्मीर से कोई वास्ता नहीं। देखिए, अगर हम लोगों को ये बता दें, अपनी दोनों कौमों को, पाकिस्तान का लीडर पाकिस्तान को बताए, हिंदुस्तान का लीडर हिंदुस्तान को बताए कि देखें हमारे ग्रुप्स हैं जो चाहते हैं ये ना हो, लेकिन अगर ये हो जाए अमन, तो ये मुल्क, ये दोनों बड़े सगीर किधर से किधर पहुंच सकता है। आपको पता है मनमोहन सिंह में, मैं यहीं इधर आया था कॉन्फ्रेंस पे, तो उन्होंने खड़े होकर कहा कि एक ही रुकावट है इस बड़े सगीर के आगे जाने की, और वो है कश्मीर, और अब हमारे जो ताल्लुकात ठीक नहीं है। अगर हम ये ताल्लुकात ठीक कर दें, आप सोचें कि ये जो गुर्बत है दोनों में, सबसे बड़ा मसला तो गुर्बत है। जो भी लीडर बनता है वो एक ही चीज़ कहता है ना कि मैं गुर्बत कम करूँगा, गुर्बत ख़त्म करने के लिए आता है। तो गुर्बत तो ख़त्म तब होगी, सबसे कम गुर्बत को आप इम्पैक्ट डालेंगे जब ट्रेड बढ़ेगी दोनों मुल्कों में। ट्रेड तब बढ़ेगी जब अमन होगा।
امن تب ہوگا جب ہم اپنی پر سر جہاں تک ٹریڈ کا سوال ہے، ہندوستان کہتا ہے کہ ہم ویاپار کے دروازے کھولنے کو تیار ہیں، لیکن پاکستان موسٹ فیورڈ نیشن کا درجہ ہو ہندوستان کو دینے کو تیار نہیں. موسٹ فیورڈ نیشن کا نام بدل کے نان ڈسکریمنیٹری مارکیٹ ایکسیس کر دیا جاتا ہے، تب بھی پاکستان وہ ہندوستان دینے کو تیار نہیں. جب پاکستانی دروازے نہیں کھولنا چاہتا تو ٹریڈ کیسے بڑھے گا سر؟ ایسے نہیں ہے. دیکھیں پاکستان میں اور خدشات دیتے ہیں. آپ جب بارڈر کے ادھر بیٹھے ہیں نا ہندوستان میں تو آپ کو اور چیزیں نظر آئیں گی، ہم ادھر بیٹھے ہمیں اور چیزیں نظر آتی ہیں. ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم ہاسٹیج ہیں، ہم گروی رکھے گئے ہیں ایک اپنے ایشوز سے، اس لیے کہ کوئی یہ نہیں کہتا کہ دیکھیں یہ رکاوٹیں آئیں گی لیکن ہم نے یہاں پہنچنا ہے، ہم نے ان رکاوٹوں کو دور کرنا ہے. یہ رکاوٹیں آئیں گی، لیڈر میں یہی تو فرق ہوتا ہے. آپ دونوں لیڈرشپ پہ کرٹیسائز کرتے تھے، آپ کہتے تھے کہ نواز شریف اور مودی میں مادہ نہیں ہے چیزوں کو آگے لے جانے کا. کئی میں آپ کے بیان پڑھ رہا تھا جس میں آپ نے کافی حملے کیے. حملے نہیں، میرا ایک ہی حملہ ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ انہوں نے سیکرٹ میٹنگ کی. میرا کہنے کا یہ مقصد کہ دیکھیں وہ اور جو کس کانٹیکس میں تھا کہ بارکا داد کہتی ہیں کہ وہ اپنی اسٹیبلشمنٹ سے ڈرے ہوئے تھے نواز شریف اس لیے سیکرٹ، اور پرائم منسٹر نریندر مودی اپنے کنسٹیچوئنسی سے ڈرے ہوئے تھے اس لیے خفیہ تھی. اس کے خلاف ہوں میں کہتا ہوں کہ آپ لیڈر ہیں، ان کو اپنی کنسٹیچوئنسی کو کیری کرنا چاہیے، نواز شریف کو اپنی اسٹیبلشمنٹ کو کیری کرنا چاہیے. اپنی فوج ہے نا، ان کو بتائیں کہ جناب آگے ملک میں آدھے لوگ غربت کی لکیر سے نیچے ہیں، ہم نے کیسے نکالنا ہے. تجارت ہوگی، آپ کی ٹینشن کم ہوگی بارڈرز میں. پاکستان میں رہتے ہوئے پردھان منتری نریندر مودی کے بہت بڑے کرٹک تھے. آپ نے کئی بیان دیے ہیں. آپ نے ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ مودی ہیز ریزن ٹو دا لیول آف ہز انکمپٹنس، کی ایسے مقام پر پہنچ گئے جہاں پہ وہ کام نہیں کر پا رہے. یہ آپ کی ایک پی ٹی آئی کی پریس کانفرنس تھی. آپ پردھان منتری مودی کے کام کو کیسے دیکھیں؟ میں دیکھیں پہلے تو نریندر مودی بھی پولیٹیشین ہے، میں بھی پولیٹیشین ہوں، ہمیں تنقید لینی چاہیے. میرا یہ خیال تھا کہ جب کوئی اتنی بڑی میجورٹی سے جیتے ایک اس کو پھر اسٹیٹسمن بن جانا چاہیے. پاور میں پہنچنے کے لیے آپ کو کوئی اپنے حلقے کیری کرتے ہیں، جب آپ پاور میں پہنچ جائیں آپ پھر اسٹیٹسمن بن جاتے ہیں. آپ پھر آگے کا سوچتے ہیں، اپنے مستقبل کا، اپنے بچوں کا سوچتے ہیں، اپنی غریبوں کا سوچتے ہیں. آپ کی پھر پالیسی بدل جاتی ہے. مجھے تھوڑی مایوسی ہوئی پرائم منسٹر نریندر مودی کو چینج کر لینا چاہیے تھا. جس طرح واجپئی جب وہ بی جے پی کے آئے ہم سب پاکستان میں خوف میں تھے کہ پتہ نہیں اب کیا ہوگا، لیکن انہوں نے آگے ہاتھ بڑھایا. وہاں غلطی میں پاکستان کی مانتا ہوں کہ پاکستان کو اس وقت وہ بڑا اچھا ایک موقع تھا اور وہ آگے بڑھے اور سارے حیران رہ گئے. تو اسی طرح ہم یہ امید رکھ رہے ہیں، ابھی بھی امید ہے کہ نریندر مودی آگے بڑھیں گے. یہ ایک بڑا ملک ہے، یہ پاکستان کو ساتھ بتائیں گے، یہ آگے بڑھیں گے، وہاں سے تیار ہیں آگے بڑھنے کے لیے. یعنی پاکستان تیار بیٹھا ہوا ہے، کوئی اپوزیشن. ہم سب کہتے ہیں کہ ہندوستان سے دوستی ہونی چاہیے، آگے بڑھنے چاہیے. کہ اس دفعہ چونکہ ایک آئی ایس آئی کا جنرل پاکستان کا نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر بنایا گیا ہے، چونکہ سیدھے جنرل رحیل شریف کا اپوائنٹی ہے، سیدھے پاکستانی آرمی کو بھی رپورٹ کرتا ہے. ڈبل رپورٹنگ ہے، آرمی کو بھی رپورٹنگ ہے، پردھان منتری کو بھی رپورٹنگ ہے. اس دفعہ جو نکل کے آتا ہے شاید اس میں پاکستانی آرمی کا بھی سہیوگ رہے. جو اوفا میں ہوا وہ اس بار نہیں ہوگا کہ وہاں پہ پاکستان کچھ کمٹ کر کے آتا ہے، 3 دن بعد سرتاج عزیز پلٹ جاتے ہیں کیونکہ ان پہ رحیل شریف کا پریشر ہے. دیکھیں رحیل شریف پاکستان کے ہیں، ان کو اس وقت اور یاد رکھیں پاکستانی فوج جو آرمی چیف بنتا ہے اس کے مطابق پالیسی چینج ہوتی ہے. تو پاکستانی فوج کی کیا پالیسی تھی جنرل کیانی کے دوران، مشرف کے دوران اور جنرل رحیل، یہ چینج ہوتی رہتی ہے. اب جنرل رحیل اس وقت پاکستان کے پاپولر ترین آدمی ہیں. کیوں ہیں؟ کیونکہ انہوں نے دہشت گردی سے پاکستان کو انہوں نے لڑے ہیں، ضرب عضب ہوا ہے کراچی کے اندر، انہوں نے امن آ گیا انہوں نے جس طرح کیا اکراس دا بورڈ. نہیں اکراس دا بورڈ نہیں ہے سر، کیونکہ لشکر طیبہ کے خلاف کارروائی نہیں ہوئی. پاکستان آکوپائڈ کشمیر میں جو ٹیررزم کیمپ چل رہے ہیں ان پر کوئی کارروائی نہیں ہوئی. صرف وہ آتنکواد جو کہ پاکستان کو چوٹ پہنچاتا ہے اس کے خلاف آتنکواد ہوئی. وہ آتنکواد جو کہ ہندوستان میں لوگوں کا خون بہاتا ہے ان کے خلاف رحیل شریف نے کوئی کام نہیں کیا. ہم پاکستان میں اس لیے پاپولیرٹی ان کی ہے کہ پہلی دفعہ کسی نے اکراس دا بورڈ ہمارے لیے اکراس دا بورڈ کیا ہے. یعنی ایسے ٹیررسٹ جن کے اوپر کوئی ہاتھ نہیں ڈالتا تھا ان کو پہلی دفعہ ہاتھ ڈالا گیا ہے. امن آ رہا ہے، ٹیررزم نیچے جا رہی ہے، لوگوں کو امید نظر آ رہی ہے، اس لیے پاپولیرٹی ہے. اب جنرل رحیل کو کتنا مشکل ہے کیری کرنا. میں اگر پرائم منسٹر ہوں میں ان کو کیری کروں، میں انہیں کہوں کہ دیکھیں ہماری آدھی آبادی غربت کی لکیر سے نیچے ہے، ہمارے آدھے بچے پورے قد پہ نہیں پہنچ سکتے کیونکہ ان کو کھانا پورا نہیں ملتا.
तो हम किस किस्म की ये लड़ाइयाँ लड़ने लगे हुए हैं लोगों से? सारे नेबर से दोस्ती करें, तजारत खोलें। ये है, अगर कोई भी एक मुल्क पाकिस्तान में सुकत स्टेट्समैन हो, उसकी सिर्फ ये कोशिश होनी चाहिए। इस वक्त पाकिस्तान का NSA एक पाक आर्मी जनरल है, क्या आपको लगता है वो ज्यादा अथॉरिटी कमांड करता है, क्योंकि उसकी रिपोर्टिंग पाकिस्तान आर्मी चीफ को भी है? मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई भी हो। बेसिकली तो पॉलिसी एक पाकिस्तान में कंसेंसस है कि अमन होना चाहिए। मैं पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम की बात कर रहा हूँ, और मैं समझता हूँ कि अगर पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम सारा तैयार है तो आर्मी भी उधर ही खड़ी है उनके साथ। इस वक्त बड़ी एक क्लोज चल रही है सिविलियन और फौज के बीच में। एक आपको पता है एक इंसिडेंट हुआ था आर्मी पब्लिक स्कूल का आज से 1 साल पहले पेशावर में। तो एकदम एक मुल्क में ऐसा एक कंसेंसस डेवलप हुआ, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें फैसला हुआ कि कोई मिलिशिया, आर्म मिलिशिया को हम इजाजत नहीं देंगे। लश्कर तक क्यों नहीं जाता ये कंसेंसस? हिजबुल मुजाहिदीन तक क्यों नहीं जाता? मैं जहां तक समझता हूं सबके लिए अब है ये नहीं। ये हम आप कहते हैं कार्रवाई नहीं हुई, लश्कर के किसी कैंप पे कार्रवाई नहीं हुई, हम कैसे मान लेंगे? देखिए, मुझे नहीं पता कि हाफिज सईद के ऊपर कार्रवाई हुई, अगर नहीं हुई आप मानते होनी चाहिए? अगर आप मानते होनी चाहिए? देखिए, मैं ये जानता हूं कि कोई भी कानून तोड़े, कोई भी दहशतगर्दी करे, उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन वो कौन फैसला करेगा? हिंदुस्तान हुक्म करेगा कि उसको पकड़ लो, हम पकड़ लेंगे उसको? आपका काम है। देखें, हमारा सबसे बड़ा दहशतगर्द इंग्लैंड में बैठा हुआ है, लंदन में बैठा हुआ है, हम कोशिश करके फंस गए हैं, वो नहीं वापस करते उसको, ना उसके ऊपर कार्रवाई, बरतानिया की शहरी दे दी है उसको। अब मुझे ये बताएं कि हम क्या कहें उन्हें? हम उनको हुक्म तो नहीं कर सकते, हम तो अदालत में भी जाने की कोशिश कर रहे हैं उसके खिलाफ। देखिए, एक हर मुल्क में कानून है। हम आपको कहें, ऑर्डर करें कि जी फलाने आदमी को पकड़े जेल में डालें, आप नहीं डालेंगे, आप कहेंगे अदालत में साबित करो या हमें सबूत दो। तो इसलिए ये कहना कि आप मुझे कह रहे हैं कि जी वो XYZ को अंदर डाल दो, भाई आपको सबूत दे, अदालत में चले जाएं। लेकिन पाकिस्तान की पॉलिसी, मैं आपको ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस की पॉलिसी बता रहा हूं, किसी आर्म मिलिशिया को अब इजाजत नहीं है पाकिस्तान में फंक्शन करने की। ये ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का एक नेशनल एक्शन प्लान बना है जिसमें हमने सबने साइन किया। चलिए एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, क्योंकि इससे पहले जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच दोस्ती की पहल हुई है, हर बार कोई ना कोई आतंकवादी हमला हुआ। इस बार भी भारत के मंत्री कह चुके हैं कि ये दोस्ती तभी तक हो सकती है जब तक कोई बड़ा हमला पाकिस्तान की तरफ से ना हो। क्या इस दफा भी ऐसा कोई हमला होगा? ऐसे में क्या बातचीत फिर से ठप हो जाएगी? ये सवाल पूछेंगे इमरान खान से। खान हमारे साथ हैं। सर, हर दफा जब भारत और पाकिस्तान के बीच दोस्ती की कोशिश हुई, कोई ना कोई बड़ा हमला हुआ और बातचीत ठप हो गई। क्या गारंटी है कि इस दफा ऐसा नहीं होगा? कोई गारंटी नहीं है, लेकिन जो होना चाहिए वो ये कि दो लीडरशिप को इकट्ठे बैठना चाहिए और फैसला करना चाहिए कि क्या हम, अगर कोई भी एक ग्रुप हमारी बातचीत को तोड़ने के लिए हमला कर देगा तो हम पीछे हट जाएंगे, हम उस ग्रुप के पीछे जाएंगे। जो ग्रुप इस बातचीत को तोड़ने की कोशिश करेगा हम उसको पकड़ेंगे, लेकिन हमने अपनी बातचीत नहीं तोड़नी। देखिए, विजन इस तरह होती है, आप जब एक विजन रखते हैं ना, लोगों को कहते हैं, फिर सारी रुकावटें जो विजन के बीच में आती हैं उनको रोकते हैं, उनको साइड पे करते हैं, नहीं तो आप कहीं नहीं पहुंच सकते। अगर हर बारी हमने जब आगे जाने लगा, जिसका इंटरेस्ट हुआ कि हमारी लड़ाई करवाने में, या मसलन हथियार बेचता है, हमारे दोनों मुल्कों को कोई हथियार बेचता है, वो करवा दे कोई धमाका, तो इसका मतलब हम रुक जाएंगे। हमें फैसला करना चाहिए कि क्या हमारे बच्चों के मुस्तकबिल के लिए क्या बेहतरीन चीज़ है। अमन है, तजारत है, और इसलिए हमें सारी रुकावटें रोकनी चाहिए जो हमें रोकती है वहां पहुंचाने के लिए। हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच में क्या क्रिकेट सीरीज होनी चाहिए आपके हिसाब से? बिल्कुल होनी चाहिए। हिंदुस्तान और पाकिस्तान की अवाम को जो सबसे ज्यादा दिलचस्पी होती है वो हिंदुस्तान और पाकिस्तान की सीरीज है, और क्योंकि मैं खेला हुआ हूं और मुझे पता है कि क्या हालात होते हैं यहां ही नहीं, हिंदुस्तान पाकिस्तान, जिधर पाकिस्तानी और हिंदुस्तान दुनिया में थे सारे टीवी देख रहे थे। तो इतना अगर इंटरेस्ट हो किसी सीरीज में और उसमें फिर रेवेन्यू जनरेट होता है जो कि फिर दोनों बोर्ड्स अपने लोगों पे, अपने खिलाड़ियों पे खर्च कर सकते हैं, तो ये बड़ा जुल्म है कि हमने वो सीरीज खत्म की। पर क्या आपको लगता है कि क्रिकेट का पॉलिटिक्स से सब कंटेंट में जोड़ा जाना लाजमी है? क्योंकि हिंदुस्तान में लोग कहते हैं कि पाकिस्तान से दो टीमें नहीं आ सकती, एक आतंकवादियों की टीम अजमल कसब जिसमें आता है 26/11 हमला करते हैं, और दूसरी क्रिकेटरों। लेकिन जो वो टीम आई थी मुंबई में हमला करने के लिए, मैं किसी पाकिस्तानी को नहीं जानता जिसने उनकी मजम्मत ना की हो कि उनको सजा ना दी जाए, मैं किसी पाकिस्तानी को नहीं जानता। हाल ही में इंडिया में जो महिलाएं हैं उनके बीच में बहुत बड़ी एक डिबेट हुई रहम के एक इंटरव्यू को लेकर, उसके बारे में पूछना चाहूँगा, जिन्होंने कहा कि
ان کے پی ٹی آئی کے ایک سینئر ایڈوائزر نے انہوں نے کہا کہ وہ چاہتے تھے کہ میں کچن میں رہوں، چپاتی بناؤں اور کبھی باہر نہ نکلوں. یہ بیان رحم خان نے ایک سنڈے ٹائمز کو انٹرویو میں دیا اور مہیلاؤں کو لگا کہ عمران خان جیسا پروگریسو ڈیشنگ انسان کیا چاہتا ہے کہ اس کی بیوی گھر میں رہے چپاتی بنائے. ہمارا ریحام کا اور میرا ایک انٹرویو ہے سیدھا شادی کے بعد، تو وہ آپ انٹرویو میں دیکھ لیں. تو اس میں کہہ رہا ہوں کہ مجھے ان میں جو سب سے زیادہ چیز پسند ہے کہ یہ انہوں نے بچے بھی بڑے کیے، اچھی ماں بھی ہیں اور ورکنگ وومن ہے. 2 نوکریاں کی انہوں نے، 2 کام کر کے بچے. یہ جو مجھے سب سے زیادہ ان میں چیز پسند ہے. تو یہ بالکل کانٹرڈکٹری اسٹیٹمنٹ تو نہیں ہو سکتی کہ آدمی کو 10 مہینے پہلے یہ پسند ہے اور اس کے بعد کہے کہ جی وہ کچن میں، یعنی کون سا آدمی. وہ شاید کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی پی ٹی آئی کی جو پارٹی کے لوگ تھے وہ نہیں چاہتے. کیا آپ کو لگتا ہے پالیٹکس کہیں نہ کہیں رشتے کے بیچ میں آتا ہے؟ میں اس میں اور بات نہیں کرنا چاہتا. دیکھیں پھر سے میں کہتا ہوں کہ اس میں جب انسان کی جو طلاق ہوتی ہے کہ بڑی دکھ بھری کی چیز ہوتی ہے، کسی کے اوپر بھی یہ نہ گزرے، کوئی تکلیف ہوتی ہے، تو اس لیے اس کے اوپر میں کبھی اور آگے بات نہیں کرتا. عمران خان صاحب آپ جڑے ہمارے ساتھ، ریورس سوئنگ، گوگلی، باؤنسر، سب کا آپ نے جواب دیا، اس کے لیے بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ. تو یہ تھی عمران خان صاحب سے آج کی سیدھی بات. یہ کارکرم آپ کو کیسا لگا؟ آپ اپنی رائے ہمیں ای میل کے ذریعے بھیج سکتے ہیں. ہمارا ای میل کا پتہ ہے sb@aajtak.com. ساتھ ہی ساتھ اس کارکرم کو آپ ہماری ویب سائٹ پر دیکھ سکتے ہیں جس کا پتہ ہے www.aajtak.in/سیدھی بات. اگلے سپتاہ ایک بار پھر سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے دیش اور دنیا کی باقی خبروں کے لیے آپ دیکھتے رہیے آج تک.